बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं। दोस्तों, आज का हमारा मौजू है व्हाट इज इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग, यानी इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग क्या है। दोस्तों, डिजिटल मार्केटिंग का ये एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का जुज़्व है और किस्म है। आजकल बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो रवायती तरीका छोड़कर डिजिटल तरीके के ज़रिए या बिलखसूस अगर हम कहें तो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के ज़रिए अपना बिजनेस बढ़ा रहे हैं। और बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस और कंपनीज हैं जो अपना बिजनेस जो है करोड़ों नहीं बल्कि अरबों में लेके जा चुकी हैं। किसकी बदौलत? इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग की बदौलत। आज हम देखेंगे कि ये इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग क्या है और कौन बंदा जो है वो इन्फ्लुएंसर कहलाता है और कंपनीज कैसे उनका इस्तेमाल करके अपनी प्रोडक्ट्स की सेल में इजाफा करते हैं। तो इससे पहले कि हम इस वीडियो का आगाज़ करें, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नजर आने वाले बेल के आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलें। उससे ये होगा कि हमारा एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप एस्टेब्लिश हो जाएगा। जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। अब चलते हैं बगैर ताख़ीर के अपने असल मौजू की तरफ कि व्हाट इज़ इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। तो जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, इन्फ्लुएंस को उर्दू तर्जुमा होता है असर। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये इन्फ्लुएंसर होता क्या है। एक्चुअली इन्फ्लुएंसर, जैसे मैंने पहले बताया कि इन्फ्लुएंस से निकला है, जिसका मतलब होता है किसी एक का किसी दूसरे पर असर होना। तो इन्फ्लुएंसर हर वो शख्स कहलाता है जिसके पास मुख्तलिफ़ किस्म के फॉलोअर्स हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की ऑडियंस है। अगर वो यूट्यूबर है, उसके यूट्यूब के बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं तो वो इन्फ्लुएंसर है। अगर वो इंस्टाग्राम चला रहा है या फेसबुक चला रहा है, वहाँ उसके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, या टिकटॉक चला रहा है उसके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, तो वो क्या है? इन्फ्लुएंसर है। यानी लोग उसकी बात सुनते हैं, उसकी बात पर अमल करते हैं और उसकी बात के ज़रिए बहुत से काम करते हैं। तो इसको कहते हैं कि इस बंदे का दूसरे लोगों पर इन्फ्लुएंस है, तो इसलिए कहते हैं ये इन्फ्लुएंसर है। और इस इन्फ्लुएंस के ज़रिए हम मार्केटिंग करते हैं और इस तरीक़ाकार को हम कहते हैं ये इन्फ्लुएंस मार्केटिंग है। देखें, जब कोई शख्स या कोई ऑर्गेनाइजेशन अपनी प्रोडक्ट लॉन्च करती है या प्रोडक्ट लोगों तक मुतारफ़ कराना चाहती है, तो एक तो रवायती तरीका था कि वो एड्स के ज़रिए, टीवी कमर्शल्स के ज़रिए, अखबारात के ज़रिए इश्तहारात दे और लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाए। लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज हुई, सोशल मीडिया का दौर आ गया, लोगों के हाथ में मोबाइल्स आ गए, तो वो जो रवायती तरीक़ाकार था मार्केटिंग का वो बदल गया और डिजिटल मार्केटिंग जो है वो सामने आई। और डिजिटल मार्केटिंग में फिर आजकल जो सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ चल रही है वो है इन्फ्लुएंस मार्केटिंग। इसमें क्या होता है कि जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए चंद इन्फ्लुएंसर्स का सहारा लेते हैं और उनसे कुछ मामला तय करते हैं, यानी उनको कुछ पे करते हैं। अब वो इन्फ्लुएंसर क्या करता है, उस प्रोडक्ट को या उस सर्विस को अपने फॉलोअर्स को बताता है, फॉलोअर्स तक उसका पैगाम पहुंचाता है, अपने जो सब्सक्राइबर्स होते हैं उनको बताता है। जब वो सब्सक्राइबर्स उसकी बात सुनते हैं या फॉलोअर्स उसकी बात सुनते हैं तो फिर उस पर वो अमल करके उस प्रोडक्ट को परचेज़ करते हैं या ख़रीदते हैं। लेकिन यह चीज़ जो याद रखने वाली है वो ये है कि इन्फ्लुएंसर कभी भी चीज़ को सेल नहीं कर रहा होता, बल्कि वो चीज़ों को सिर्फ बता रहा होता है, रिकमेंड कर रहा होता है कि मेरे इल्म में ये बात आई है, ये चीज़ मैंने देखी है, इसको आप भी ट्राई करें, आपको भी अच्छी लगेगी, मुझे तो अच्छी लगी है। यानी किसी भी प्रोडक्ट के बारे में वो आपको अपनी राय देता है और लोग कई सालों से उसे फॉलो कर रहे होते हैं। उसे पता होता है कि ये बंदा गलत बात नहीं बताएगा, सही बात बताएगा और चीज़ को सही तरीके से हम तक पहुंचा रहा होगा। तो वो फिर उसकी बात पर अमल करते हुए बाज़ लोग उसकी प्रोडक्ट को ख़रीदते हैं और दूसरों को भी आगे रिकमेंड करते हैं, क्योंकि उस बंदे का इन्फ्लुएंस होता है। उसने बड़े टाइम गुजारने के बाद अपनी ऑडियंस जो है वो बनाई होती है, अपने सब्सक्राइबर्स या फॉलोअर्स बनाए होते हैं और लोग उसकी बात को सुनते हैं, समझते हैं, उस पर वज़न रखते हैं, उसकी बात वज़न रखती है। इसी तरह वो सिर्फ कह कर नहीं बल्कि कुछ किसी किस्म की पोस्ट भी लगा सकता है, अपनी कम्युनिटी को किसी स्टेटस के ज़रिए भी बता सकता है, स्टोरी के ज़रिए भी बता सकता है, वीडियो भी बना सकता है। अगर वो एक ब्लॉगर है तो उसके लिए एक ब्लॉग भी बना सकता है। तो किसी भी किस्म का जो कंटेंट है वो बनाता है और उसके फॉलोअर्स उसको देखते हैं। इस अमल को कहते हैं ये इन्फ्लुएंस मार्केटिंग है। अब इसमें क्या होता है, कंपनीज बाज़ औक़ात इन्फ्लुएंसर से रब्ता करती हैं या तो उसे कोई फ़िक्स अमाउंट देती हैं कि हम तुम्हें इतनी अमाउंट देंगे तो आप अपने वीडियोज़ के ज़रिए या अपने कंटेंट के ज़रिए, किसी भी किस्म के कंटेंट के ज़रिए या अपने ब्लॉग के ज़रिए हमारी प्रोडक्ट का तारुफ दूसरों तक करवा दें। उसके लिए हम आपको इतना पे करेंगे। या वो ये कहते हैं कि अगर हमारी सेल्स बढ़ेगी और जितनी हम सेल करेंगे उसमें से कुछ परसेंटेज आपको देंगे। और या ये भी हो जाता है बाज़ औक़ात कि हम आपको इतनी फ़िक्स अमाउंट भी देंगे
اور اتنی سیلز کی جو ریشو ہے پرسنٹیج ہے اس میں بھی ہم آپ کو پے کریں گے. اس سے آرگنائزیشنز کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو کم پیسے دینے پڑتے ہیں اور ان کی پروڈکٹ کا جو میسج ہے وہ زیادہ لوگوں تک پہنچتا ہے. اور انفلوئنسر کے لیے بھی اچھی بات ہے کہ وہ کنٹینٹ کریٹ کرتا ہے، اس کو فائدہ بھی ہوتا ہے. اور یوزرز کے لیے بھی اچھی بات ہے کہ ان کو ایسی پروڈکٹ، ایسی سروس یا ایسی چیز کے بارے میں پتہ لگتا ہے جو کسی نے کم از کم ٹیسٹ کر کے آپ تک پہنچا رہے ہیں اور میسج کو سمجھ کے آپ تک آگے پہنچا رہے ہیں اور پھر ریکمینڈ کر رہے ہیں. تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے. پہلے آرگنائزیشنز تھیں جو بڑے جو سیلیبریٹیز تھیں، جس میں ایکٹرز تھے، کرکٹرز تھے، ان کا سہارا لیتے تھے. لیکن اب انہوں نے اپنا ٹرینڈ چینج کر دیا. وہ دیکھتے ہیں، سب سے پہلے تو دیکھتے ہیں کہ پروڈکٹ کون سی ہے، یعنی جو سروس یا پروڈکٹ دے رہے ہیں وہ کون سی ہے. اس کے حوالے سے وہ دیکھتے ہیں کہ کون سے بندے ہیں جو یوٹیوب پہ، انسٹاگرام پہ یا بلاگس کے ذریعے اس قسم کی چیزوں کو پہلے سے پروموٹ کر رہے ہیں. فرض کرتے ہیں ایک مسالے بنانے والی کمپنی ہے یا آئل بنانے والی کمپنی ہے، اگر وہ اپنے پروڈکٹ کو پروموٹ کرنا چاہتی ہے تو وہ کبھی بھی ان لوگوں کے ذریعے پروموٹ نہیں کرے گی جو ٹیک ویڈیوز بناتے ہیں، جو ویلاگز بناتے ہیں، بلکہ وہ کوشش کرے گی ان لوگوں کا انتخاب کرے جو کوکنگ کے بارے میں کچھ ٹپس دیتے ہیں یا ریسیپیز بتاتے ہیں، تاکہ اس قسم کی آڈینس تک آپ کا پیغام پہنچ سکے جس قسم کی وہ پروڈکٹ ہے. بالکل اسی طرح اگر ایک آرگنائزیشن ہے جو ڈومین نیم رجسٹرڈ کرتی ہے یا ویب ہوسٹنگ جو ہے سیل کرتی ہے، تو وہ اپنی ویڈیوز کس کے ذریعے بنوائے گا، کس کے ذریعے مارکیٹنگ کروائے گا؟ ان لوگوں کے ذریعے جو ٹیکنیکل چینل چلا رہے ہیں، جو ایجوکیشنل چینل چلا رہے ہیں، جو ویب ڈیولپمنٹ کا کام کر رہے ہیں. وہ کبھی بھی ان انفلوئنسرز کا سہارا نہیں لیں گے جو ویلاگز بنا رہے ہیں، جو کامیڈی پہ کام کر رہے ہیں. تو لہٰذا جو آرگنائزیشنس ہے پہلے وہ یہ دیکھتی ہیں کہ ہمارا انفلوئنسر کون ہو سکتا ہے جس کے ذریعے ہم اپنی پروڈکٹ لانچ کریں گے. اور اس کے ذریعے مختلف قسم کے وہ انفلوئنسرز، چھوٹے انفلوئنسرز جن کے پاس کوئی 50,000 سبسکرائبرز ہیں، لاکھ سبسکرائبرز ہیں، 20,000 سبسکرائبرز ہیں، ان کو تلاش کر کے وہ ان کے ذریعے اپنا پیغام ڈائریکٹ اچھی اس ٹارگٹ آڈینس تک پہنچا سکتے ہیں جس کو وہ پہنچانا چاہتے ہیں. لہٰذا آرگنائزیشنز کے لیے بھی آلریڈی ان کو اسٹڈی نہیں کرنا پڑتا، ریسرچ نہیں کرنی پڑتی کہ وہ اپنا پیغام جن آڈینس تک پہنچانا چاہتے ہیں وہ آلریڈی فلٹر ہوئے ہوتے ہیں ان انفلوئنسرز کے پاس جس قسم کی وہ پروڈکٹ ہے. تو وہ جب انفلوئنسرز، یعنی ایک بڑا جو سیلیبریٹی ہے، جتنے پیسے آپ نے اس کو دینے ہیں اس کی جگہ آپ 10 انفلوئنسرز ہائر کر لیں. وہ 10 لوگ جب اپنا پروڈکٹ کا پیغام دوسروں تک پہنچائیں گے تو سیل بھی زیادہ ہوگی. پھر وہ جو آرگنائزیشنز ہیں وہ سارا ریکارڈ رکھتی ہیں کہ فلاں انفلوئنسر سے اتنے اس کے فالورز سے اور رزلٹ ہمیں یہ آیا، اور فلاں انفلوئنسر تھا اس کے فالورز کم تھے لیکن رزلٹ اچھا آیا. یعنی کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس کے فالورز بے شک بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن اس کی بات پر لوگ عمل نہیں کرتے، بعض اوقات اس کو سنتے نہیں ہیں، اس پہ یقین نہیں کرتے، تو پھر رزلٹ صحیح نہیں آتا. اور بعض انفلوئنسرز ایسے بھی ہوتے ہیں ان کے پاس بے شک فالورز کم ہوں لیکن ان کے سننے والے یہ سمجھتے ہیں یا دیکھنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ بندہ ہمیں غلط گائیڈ نہیں کرے گا، یہ بندہ صحیح بات بتائے گا، اور پھر اس پر وہ عمل کرتے ہیں اور اس کی پروڈکٹ کو جو وہ بتاتا ہے پرچیز کرتے ہیں. یہ ضروری بھی نہیں ہوتا کہ اگر فرض کرے 100 فالورز ہیں یا 100 سبسکرائبرز ہیں تو 100 کے 100 وہ چیز خرید رہے ہوں یا اس پہ عمل کر رہے ہوں. ہو سکتا ہے اس کا رزلٹ 10% آئے، ہو سکتا ہے 20% آئے، ہو سکتا ہے 50% آئے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے آگے پروڈکٹ پہ بھی یا جو دیکھنے والا ہے اس کی ضرورت پہ بھی. لیکن یہ ایک چیز طے ہے کہ آنے والا وقت جو ہے وہ انفلوئنسر مارکیٹنگ کا ہے، اور کمپنیز اور آرگنائزیشنز اور مینوفیکچررز اس کے ذریعے بہت زیادہ منافع کما رہے ہیں. تو لہٰذا آپ بھی اگر اس کے ذریعے ارن کرنا چاہتے ہیں تو پہلے یہ کام کرنا ہے آپ کو کہ اپنی فین فالوئنگ بڑھانی ہے، اپنے سبسکرائبرز بڑھانے ہیں، اپنے فالورز بڑھانے ہیں. جتنے زیادہ فالورز آپ کے بڑھ جائیں گے، جتنے زیادہ سبسکرائبرز بڑھ جائیں گے، اتنا ہی چانس ہوگا کہ انفلوئنس مارکیٹنگ کے ذریعے آپ ارننگ بھی کر سکتے ہیں اور کمپنیز آپ کو ہائر بھی کریں گے. میں امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ انفلوئنسر مارکیٹنگ کیا ہے اور آج کل کے دور میں کیسے اس کو یوز کر کے لوگ پیسے کما رہے ہیں، اور کمپنیز بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا رہی ہیں. تو اگر آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صرف لائک کر دیجئے. اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچن آئے تو وہ کویسچن کمنٹ کر کے پوچھیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اس کا آنسر کریں. اور اگر آپ اس میں انٹرسٹ رکھتے ہوں کہ ہم کچھ آپ کو ایسی مارکیٹنگ پوائنٹ آف ویو سے ایسی کچھ ویب سائٹس کے بارے میں بتائیں جہاں انفلوئنسرز بھی رجسٹرڈ ہوتے ہیں اور کمپنیز بھی تلاش کرتی ہیں انفلوئنسرز کو، ان پلیٹ فارمز کا بھی ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن اگر آپ یہ دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں اور سیکھنا چاہتے ہیں تو پھر مجھے کمنٹ کر کے بتائیں، میں اس پر بھی آپ کو ایک ویڈیو بنا دوں گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.